बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकीम लुकमान एक ऐसी शख्सियत का नाम है कि जिनकी खूबसूरत बातें, जिनकी पुरअज़ हिकमत बातें कुरान भी बयान करता है। यानी वो ऐसी अजीम शख्सियत हो गुज़री कि जिन्होंने दुनिया के अंदर जो गुफ्तगू की, जो नसीहतें की, जो बातें की, उन बातों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने कलाम का हिस्सा बना दिया। मैं चंद बातें आपको उनकी बताता हूँ। हज़रत लुकमान एक दफ़ा अपने बेटे को नसीहतें कर रहे थे और जो उनकी नसीहतें हैं, कुरान का अंदाज़ सिर्फ समझ लीजिए। अल्लाह फरमाता है काला लुकमानो लिब्निही, लुकमान ने अपने बेटे से कहा, वहुवा याइज़ुहु, और वो उसको नसीहत कर रहे थे। क्या कहा? या बुनैया, मेरे बेटे, ला तुश्रिक बिल्लाह, अल्लाह से कभी शिरक ना करना, अल्लाह को वादऊ ला शरीक जानना। क्यों? इस वजह से इन्न शिरका लज़ुल्मुन अज़ीम, शिरक अल्लाह के साथ उसकी ज़ात में या उसकी सिफ़ात में किसी और को शरीक ठहराना, ये बहुत बड़ा जुल्म है। फिर उन्होंने अपने बेटे को एक बड़ी अजीब बात की। कहते हैं, बेटा, हमारा रब इस कदर कुदरतों का मालिक है, इन्हा इन तक मिस्काल हब्बतिन मिन खरदलिन, अगर एक राई के बराबर भी कोई दाना हो, राई के बराबर, तो फत्तकुन फी सखरतिन, वो किसी चट्टान के अंदर हो, और फिर समावात, या आसमानों पर हो, और फिल अर्द, या ज़मीन के अंदर हो, याते बिहल्ला, अल्लाह उसको बाहर निकाल लाएगा। इन्नल्लाह लतीफ़ुन खबीर, बेशक अल्लाह नरम खूबी है, लतीफ़ भी है और ख़बीर भी है, साहिब ख़बर भी है। फिर उन्होंने अपने बेटे को जो वसीयत की, नसीहत की और उनको उसको समझाया, कहा अक़िमिस्सलात या बुनैया अक़िमिस्सलात, है मेरे बेटे, नमाज को हमेशा कायम रखना। और फिर साथ ही फरमाया वामुर बिल मारूफ, खुद भी नेकी पर कायम रहना और दूसरों को भी नेकी का हुक्म देना। वन्हा अनिल मुनकर, और बुराई से मना भी करना है। हाजरीन, ये हमारी ज़िंदगी का हिस्सा होना चाहिए। हमारी ज़िंदगियाँ इन चीज़ों से बाहर चली गई, यानी हम खुद भी इन चीज़ों के पाबंद नहीं रहे, हमने अपनी औलादों को भी इन अखलाक से, इन बातों से दूर रखा हुआ है। हमारी ख्वाहिश तो होती है, लेकिन ना खुद पाबंद हैं ना औलादें। तो हज़रत लुकमान अपने बेटे को ये वसीयतें कर रहे थे और अल्लाह ने उनको नकल किया। कहा कि नमाज को कायम करना, नेकी का हुक्म देना, बुराई को रोकना, यानी ये कंप्लीट पैकेज है। अगर एक इंसान खुद नेक है और वो नेकी का हुक्म नहीं देता, तब भी उसकी ज़िंदगी कामिल नहीं, और अगर बुराई से नहीं रोकता, तब भी वो एक मुकम्मल इंसान नहीं। फिर बहुत ही खूबसूरत एक वसीयत है जो हम में से हर शख्स की ज़िंदगी में पेश आने वाले वाक़यात के लिए बहुत ज़रूरी है। कहते हैं बेटे को, वस्बिर अला मा असाबक, जो चीज़ तुझे पहुँचे, जो मुसीबत तुझ पर आए, जो दुख तुझ पर आए, जो आजमाइश तेरे ऊपर आए, जो मरहला मुश्किल हो, उस पर एक तरीका इख्तियार करना, वस्बिर, सब्र से काम लेना। और ये कोई बात छोटी सी नहीं है, ये कोई आम बात नहीं है। फरमाया इन्ना ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर, मुसीबत पर सब्र करना, मुश्किल पर सब्र करना और अल्लाह की आजमाइश पर अपने आप को रोक लेना, ये बहुत बड़ा काम है। फिर फरमाते हैं वला तुसाइर खद्दक लिन्नास, लोगों के सामने मुंह फुलाकर बात ना करना, लोगों के सामने मुंह टेढ़ा करके बात ना करना, तकब्बुर का तरीका इख्तियार ना करना। साथ फरमाया वला तमशी फिल अर्द मरहा, और ज़मीन पर अकड़ कर ना चलना। सामीन, ये बात सुनने वाली है और इसको दिल में बसाइए, अपने औलादों को सिखाइए कि इंसानों को जब इज़्ज़त मिलती है, दौलत मिलती है, मनसब मिलता है
عہدہ ملتا ہے، نام ملتا ہے، جوانی آتی ہے تو انسان کی چال بھی بدل جاتی ہے، انسان کی گفتار بھی بدل جاتی ہے، انسان کی چیزوں میں تبدیلی آ جاتی ہے۔ انہوں نے اپنے بیٹے کو وصیت کی کہ کبھی ایسے تیرے اوپر حال نہ آئے، ولا تمشی فی الارض مرحا، کبھی بھی زمین پر اکڑ کر نہ چلنا۔ کیوں؟ اس لیے ان اللہ لا یحب کل مختال فخور، اللہ کبھی کسی ایسے شخص کو پسند نہیں کرتا جو اترانے والا ہو اور خود پسند ہو، فخر کرنے، فخور ہو۔ ایسے بندے کو خدا پسند نہیں کرتا۔ اور پھر مزید اس کو وضاحت کے ساتھ بیان کیا، کہا بیٹا وقصد فی مشی کا، اپنے چلنے میں ہمیشہ درمیانی چال رکھنا، وغضض من صوتی کا، اپنی آواز کو پست رکھنا۔ کیوں؟ فرما ان انکر الاصوات، جو سب سے بری آواز ہے، لصوت الحمیر، وہ گدھے کی آواز ہے۔ یہ وصیتیں تھیں کہ اونچی آواز گدھے کی آواز سے مشابہت ہے، اور اسی طرح چلنے میں اکڑ کر چلنا یہ متکبرین کی علامت ہے۔ اور ساتھ ساتھ ہر بات کی وضاحت کی بھی گئی اور وجہ بھی بتا دی۔ اور آپ خود دیکھ لیجئے، اگر کسی انسان کے اندر یہ چند خوبیاں پائی جائیں، اس کا عقیدہ صحیح ہو، وہ اللہ کو وحدہ لا شریک جانے، اس کی ذات میں، اس کی صفات میں، اور اس کی صفات کا جو تقاضا ہے کہ عبادت صرف اللہ کی ہو، جب یہ خوبی کسی کے پاس ہو، اور پھر وہ نیکی کا حکم بھی دینے والا ہو، اور پھر وہ برائی سے روکنے والا بھی ہو، اور پھر وہ اللہ کی ذات پر یہ یقین کامل رکھے کہ میرا رب ہر شے کی خبر رکھتا ہے، رائی کا ذرہ چٹان میں ہے، آسمان میں ہے، زمین میں ہے، جہاں بھی ہے میرا رب اس کو لانے پر طاقت رکھتا ہے۔ اور اسی طرح اگر انسان کی ذات میں یہ خوبی پیدا ہو جائے کہ لوگوں سے خوش اخلاقی کے ساتھ بات کرنے والا ہو، ہنس مکھ ہو، خوبصورت چہرے سے بات کرے، اور زمین پر اکڑ کر نہ چلے، عاجز ہو اور فخر نہ کرے، اور اسی طرح اپنی آواز کو دھیما رکھے، تو آپ خود جان لیجئے، ذرا ذہن میں لے آئیے کہ وہ پرسنالٹی کتنی خوبصورت ہوگی، اور اس کے اندر کس قدر اٹریکشن اور کس قدر جاذبیت ہوگی۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا پاک ہمیں ایسا انسان بنا دے جس طرح حضرت لقمان اپنے بیٹے کو بنانا چاہ رہے تھے۔ بہت شکریہ۔